बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। सैयदना ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीज़ाद भाई जो हैं उनके बारे में उनकी शान बयान कर रहा था और उनकी सीरत के हवाले से बातें हो रही थी। ये तीसरी किस्त है। आज 5 हिजरी में जो कुफ़ार मक्का थे उन्होंने और कबाइल को भी साथ मिला के एक आखिरी जो थी इस्लाम पे हमला करने की कोशिश की। उनका ख़्याल था कि हम मदीना पर हमला करके मदीना के सारे मुसलमानों को कैदी कर लेंगे, उनको शहीद कर देंगे, उनकी जो ख़वातीन हैं उनको हम जो है वो लौंडियाँ बना लेंगे और मदीना मुनव्वरा की ईंट से ईंट बजा देंगे। उस मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो मशवरा दिया था कि खंदक खोद ली जाए, तो वो खंदक खोद ली गई। और वो खंदक के बड़े तफसीलात हैं कि कैसा मौसम शदीद सर्दी का था और मुसलमानों के पास खाने के लिए भी खुराक भी नहीं थी और वसाइल भी कम थे। उस सूरत हाल में जब सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा का मार्का हुआ, बहुत बड़ा जो था कुफ़ार की तरफ से बंदा जो था वो सामने आया, तो जिस तरह उन्होंने इब्ने अब्द वुद का जो था सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा उसको जन्म रसीद किया। उसके बाद एक अरब का और नौफल बिन अब्दुल्ला बिन मुगीरा मखजूमी, ये भी बड़ा ताकतवर अपने आप को समझता था, बड़ा गुरूर और किबर था। ये भी छलांग लगा के निकलता है और अपनी लश्कर से बाहर निकल के आके मुसलमानों को ललकारता है, कौन है जो मेरे मुकाबले में आए, आज कोई मेरा मुकाबला नहीं कर सकता सारे अरब में। तो इधर से सैयदना ज़ुबैर एकदम जैसे वो शाहीन की झपट होती है या शेर की झपट होती है, इस तरह आप निकले और निकल कर एक ही वार में सैयदना ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसके 2 टुकड़े कर दिए। और मशहूर है कि उस वक्त इनकी जो तलवार थी वो इस ज़ोर से इन्होंने चलाई कि उसके दंदाने पड़ गए थे तलवार में। उस वक्त इन्होंने खुद ये शेर कहे और उसका मैं तर्जुमा पेश कर रहा हूँ, बड़े खूबसूरत हैं। फरमाते हैं, मैं वो शख्स हूँ जो अपनी भी हिफाजत करता हूँ और करनी जानता हूँ, और मैंने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी मुस्तफ़ा जो थे उनकी भी हिफाजत मैं करता हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन्होंने जिस तरह हिफाजत की, इसी तरह हम देखते हैं कि जो बनी कुरैज़ा थे उन्होंने मुसलमानों से गद्दारी की और एक उनसे मुआहदा हुआ था, लेकिन जंग खंदक की, जंग अहज़ाब जिसको कहते हैं, उसमें उनकी नीयत बदल गई। उन्होंने समझा कि कुफ़ार मक्का उधर से आए हुए हैं, मुशरिकीन मक्का, और अंदर से हम पीछे से मुसलमानों पे हमला करेंगे। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो बनी कुरैज़ा के जाके उनकी कोई ख़बर लाए। तो सैयदना ज़ुबैर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मैं हाज़िर हूँ। और 3 मरतबा आपने पूछा कि कौन ख़बर लाएगा बनी कुरैज़ा की। तीनों मरतबा हज़रत ज़ुबैर ने अपने आप को पेश किया, या रसूलल्लाह मुझे इजाज़त है, मैं लाऊँगा। तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे आप बहुत ही खुश हुए उनके इस जवाब से। उस वक्त आपने फरमाया था, हर नबी का एक हवारी होता है और मेरा हवारी ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु है। इसी तरह ग़ज़वा अहज़ाब में जो था, चूँकि औरतों के मामलात हज़रत ज़ुबैर और जो उमर बिन अबी सलमा थे इनके सुपुर्द किए थे कि तुमने इनकी हिफाजत करनी है। तो जब ये 2-3 दफ़ा बनु कुरैज़ा की ख़बर लेने के लिए गए तो इनके बेटे कहते हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के मेरी अपने वाले से मुलाकात हुई। मैंने कहा आप उधर आज जा रहे थे, मैंने आपको 2-3 मरतबा देखा, आप कहाँ गए थे। तो हज़रत ज़ुबैर ने बताया कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु कुरैज़ा की ख़बर लेने के लिए भेजा था, तो मैं वहाँ से आया था, तुमने मुझे देखा और साथ बड़ा खुश हो के बताया अपने बेटे को, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को। हज़रत ज़ुबैर ने फरमाने लगे कि फिर मैं जब वापस आया ख़बर लेकर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज मुझे कमाल का जो है एज़ाज़ बख्शा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप ज़ुबैर तुझ पर कुर्बान, मेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान। अब देखिए कि सहाबा को ये लिसान रिसालत से ये इस तरह के जब अल्फाज सुनते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पजीराई फरमाते थे अपने सहाबा की, जो शफ़क़त से जो उनके लिए अल्फाज पाकीज़ा फरमाते थे, तो उससे उनके हौसले जो हैं वो और बहुत बढ़ जाते थे। इसी तरह ग़ज़वा अहज़ाब के बाद फिर बनु कुरैज़ा का मामला पेश आया। फिर 6 हिजरी में बैत रिज़वान में भी सैयदना ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शामिल थे। और 6 हिजरी या 7 हिजरी में जब
یہ خیبر کا مارکا پیش آیا، اس میں بھی جب مرہب آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑا فرعون اپنے آپ کو اور بڑا طاقتور اور پہلوان سمجھتا تھا اور اس کا مقابلے میں کوئی نہیں آتا تھا، 1000 دلیروں کے 1000 بہادروں کے مقابلے میں اس کے بارے میں کہا جاتا کہ مرحب۔ لیکن قربان جائیں مولا علی سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا، پھر شیر خدا جب گئے تو مرحب کے ٹکڑے کر کے رکھ دیے۔ اس کے بعد جب یہ حالت دیکھی تو اس کا ایک بھائی تھا جس کا نام تھا یاسر، وہ بھی بے انتہا طاقتور تھا، حالانکہ حضرت زبیر بھی طویل القامت تھے، جب یہ گھوڑے پہ سوار ہوتے تھے ان کے پاؤں زمین پہ لگتے تھے، لیکن اس کے باوجود یاسر جو تھا ان سے کہیں زیادہ قداور تھا، اور کتنا اس کا جسم جو طاقتور اور بڑا مسل تھے اس کے، وہ غصے سے جو تھا جیسے سانپ زخمی ہوتا ہے وہ آیا دھاڑتا ہوا اور اس نے کہا میرے بھائی کو انہوں نے مار دیا۔ وہ جب مقابلے کے لیے آیا تو سیدنا زبیر اس کے لیے مقابلے کے لیے آگے بڑھے، اور اس وقت جب وہ دھاڑ رہا تھا یاسر تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کی پھوپھی جان بھی وہاں پہ تھی، تو آپ پریشان ہوگی نا، ماں تھی، تو انہوں نے رسول اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ مجھے آج ایسے لگتا ہے میرا جگر گوشہ شہید ہو جائے گا، اس کے مقابلے اتنا طاقتور ہے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم قربان جائیں حضور پہ، آپ نے ارشاد فرمایا نہیں انشاءاللہ آپ کا بیٹا ہی دشمن پر غالب آئے گا۔ اللہ کے محبوب کے زبان پاک سے جو لفظ نکلتے تھے، کاش آج یہ امت اس پہ یقین کرے کہ جو جو سرکار نے فرمایا وہ حق تھا، وہ سچ تھا، وہ قیامت تک سچ رہے گا۔ چنانچہ جب آپ کا مقابلہ ہوا تو سیدنا زبیر نے یاسر کو جہنم رسید تھوڑی سی دیر میں ہی کر دیا، مسلمان بڑے خوش ہوئے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ 8 ہجری میں جب 10,000 قدسیوں کا یہ جو قافلہ تھا یہ روانہ ہوتا ہے مکہ مکرمہ کی طرف، اور مکہ جو تھا اس کو فتح کرنے کے لیے، تو اس وقت یہ دیکھیے کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے، قربان جاؤ، جو دستے تھے نا مختلف، ان میں جس دستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اس میں جو جھنڈا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو علم نبوی تھا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر کو دیا تھا اور انہوں نے آگے وہ جھنڈا پکڑا ہوا تھا، اور مختلف دستے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا دیے تھے نا، مختلف یونٹ جس طرح ہوتے ہیں فوج کے، تو وہ جو مختلف یونٹ تھے، جو یونٹ یہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا، یہ اس میں کم تعداد رکھی تھی، باقی تعداد زیادہ تھی جو بڑے جو تھے گروپ، تو اس کی جو تھی جھنڈا جو تھا علم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا تھا۔ اور فتح مکہ بعد جب ہر طرف جو تھا امن و امان ہو گیا تو اس وقت حضرت زبیر اور دوسرے صحابی حضرت مقداد بن اسود جو تھے رضی اللہ عنہ، یہ گھوڑوں پر سوار ہو کے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے نا، بتایا کہ ہم نے سارا جائزہ لیا ہے، پورے مکہ میں امن ہے۔ تو اس وقت ان کے اوپر کچھ گرد پڑی ہوئی تھی ان کے چہروں پہ، یہ کیسے خوش بخت سے سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے اقدس سے ان کے چہروں کو صاف کیا، ان کے پیشانیوں کو صاف کیا۔ قربان جاؤں، میں تو کہتا ہوں وہ گرد بھی جو تھی وہ ہمارے لیے کول البصر ہے، آنکھوں کا سرما ہے، وہ گرد بھی نوری ہو گئی تھی، اور وہ نوری ہاتھوں نے، وہ ہاتھ جن کو اللہ نے اپنے ہاتھ کہا تھا، ان دستے پاک سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صحابہ کے چہروں سے وہ گرد صاف کی، اور یہ بتائیں کہ کتنا بڑا اعزاز ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ کیسے جانثار فداکار اور کیسے دلیر تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ شجاعت تھے، اور شجاعت ان پہ ناز کرتی تھی یہ صحابی رسول حواری رسول، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ویسے میں نے عرض کیا فرمایا میرے ماں باپ تجھ پہ قربان، ہم بھی کہتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ بھی ان صحابہ کو قربان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابہ کی بڑی عظمت و شان ہے۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فداری نصیب فرمائے۔ نعرہ ہم لگاتے رہیں گے، گلی گلی کوچے کوچے، یہ آج پچھلے 20 سال سے لگا رہا ہے، یہ نعرہ جاری رہے گا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔